Assalamu alaikum student. I am Ataur Rahman from Ustaz Computer Academy. स्टूडेंट इस लेक्चर में हम कंप्यूटर के बारे में पढ़ेंगे कि कंप्यूटर क्या है और इसकी हिस्ट्री के बारे में भी जानेंगे। तो चलो शुरू करते हैं। Computer is an electronic device which is developed by Charles Babbage approximately 19th century. It accepts data in raw form from input devices, store, process that data, convert it into meaningful information, and display the result by using output devices. अब स्टूडेंट ये एक कंप्रहेंसिव डेफिनेशन है। नीचे इसमें जो बुलेट पॉइंट है या जो इम्पोर्टेंट वर्ड है वो मैंने हाईलाइट किए हैं, उसको हम एक्सप्लेन करते हैं तो आप लोगों को प्रॉपर समझ आ जाएगा। कंप्यूटर इज़ एन इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस। इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस मीन्स कि ये बिजली से चलने वाली एक डिवाइस है। जिस तरह हमारे पास बहुत से मशीन होते हैं या डिवाइसेस होते हैं जो कि डिफरेंट तरीके से चलते हैं। जिस तरह गाड़ियाँ हो गए तो पेट्रोल से चलते हैं, कुछ डीजल से चलते हैं एट्सेट्रा। तो जो कंप्यूटर है ये बिजली से चलने वाली मशीन है, यानी हम तो इलेक्ट्रिसिटी इसको चार्ज करेंगे या इसको यूज़ करेंगे। सेकंड वन पे है कि इसको डेवलप किया था, यानी फादर ऑफ दिस कंप्यूटर ये है चार्ल्स बेबेज। ये कंप्यूटर का फादर है, इन्वेंशन इस बंदे ने किया था और ये तकरीबन 19th सेंचुरी के आसपास इसकी ये डेवलप किया गया था। इट एक्सेप्ट डेटा इन रॉ फॉर्म। अब स्टूडेंट यहाँ पर डेटा आया है तो इसके लिए मैं अलग भी एक वीडियो बनाऊंगा कि व्हाट इज़ डिफरेंस बिटवीन डेटा एंड इंफॉर्मेशन। लेकिन यहाँ पर कंप्यूटर के डेफिनेशन में आया है तो मैं आपको समझाता हूँ समराइजली। डेटा इसको हम इनपुट भी कहते हैं और जो हमारे पास डेटा होते हैं इसको रॉ फैक्ट्स एंड फिगर कहते हैं। यानी ये जो डेटा होगा इसके ज़रिए हम कोई डिसीजन नहीं ले सकते, ये ऑर्गेनाइज फॉर्म में नहीं होती, ये अनप्रोसेस डेटा होते हैं और ये नंबर, इमेजेस, ऑडियो, वीडियो एट्सेट्रा के फॉर्म में हो सकते हैं। जैसे कि अगर मैं एग्ज़ाम्पल ले लो, हमारे पास अगर हम स्टूडेंट के डिफरेंट मार्क्स होते हैं डिफरेंट सब्जेक्ट में, जैसे कि मैथ्स में, फिज़िक्स में, केमिस्ट्री में, बियोलॉजी में एट्सेट्रा, तो ये हमारे पास डेटा है। अब ये अनप्रोसेस डेटा है, उस पर हम प्रोसेस करेंगे। सपोज़ हमें ग्रेड निकालना है, परसेंटेज निकालना है एक स्टूडेंट का, तो परसेंटेज निकालने के लिए हमें डेटा चाहिए और जब परसेंटेज निकलेगा या एवरेज, सपोज या एवरेज निकलेगा तो एवरेज हमारे पास आया इंफॉर्मेशन, और जो पिछले जितने भी नंबर्स हैं अलग अलग सब्जेक्ट के ये हमारे पास है डेटा। तो कंप्यूटर इसको एक्सेप्ट करते हैं फ्रॉम इनपुट डिवाइसेस। अब इनपुट डिवाइसेस कौन से होते हैं? तो जितने भी कंप्यूटर के कंपोनेंट हैं जो कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन देते हैं उसको हम इनपुट डिवाइस कहते हैं। जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया एट्सेट्रा, ये हमारे पास इनपुट डिवाइसेस हैं। फिर उस डेटा को ये स्टोर करते हैं इन स्टोरेज डिवाइस, जिसमें हमारे पास रोम होते हैं, सेकेंडरी मेमोरी होती है, हार्ड डिस्क होते हैं, यूएसबी होते हैं एट्सेट्रा। तो इस डेटा को उधर स्टोर करते हैं, फिर उस पर प्रोसेस करते हैं। प्रोसेस मैंने पहले एग्जांपल दिया कि मुझे अगर एवरेज निकालना है किसी स्टूडेंट का, तो उसके नंबर ऐड करके, सपोज़ उसके कुल सब्जेक्ट 6 है या 8 है,
اس کو ایڈ کر کے اس پہ اس کو 6 یا 8 پہ ڈیوائڈ کر کے. تو یہ سارا کام جب ہم کرتے ہیں تو اس کو پروسیس کہتے ہیں. اور جب ہمارے ساتھ اینڈ میں ایوریج آئے گا تو اس کو انفارمیشن کہتے ہیں. پروسیس دیٹ ڈیٹا، اس میں کیا کرتے ہیں؟ پھر پروسیس کرتے ہیں، کنورٹ انٹو میننگ فل انفارمیشن. اور بعد میں یہ کیا کرتے ہیں؟ انفارمیشن کو کنورٹ کرتے ہیں. اور انفارمیشن کیا ہوتے ہیں؟ تو انفارمیشن کے ذریعے ہم ڈیسیجن لے سکتے ہیں. یہ پروسیس ڈیٹا ہوگا. ٹھیک ہو گیا. اور اس کو ہم بار بار یوز کر سکتے ہیں. اور جو ہمارے پاس ڈیٹا ہوگا اس پہ ہم ڈیسیجن نہیں، یہ آرگنائز نہیں ہوگا. ٹھیک ہو گیا. اینڈ ڈسپلے دا ریزلٹ بائی یوزنگ آؤٹ پٹ ڈیوائسیز. اور جو رزلٹ آئے گا، جو آؤٹ پٹ آئے گا، یہ ہمارے سامنے آؤٹ پٹ ڈیوائس کے ذریعے ہمیں دیتا ہے. اور آؤٹ پٹ ڈیوائسیز اور ڈیوائسیز ہے کمپیوٹرس کے، جیسے کہ اسکرین ہو گیا، مانیٹر ہو گیا، پرنٹر ہو گیا، ایٹسیٹرا. تو یہ سارے جتنے بھی بلٹ پوائنٹ ہیں یہ میں نے آپ کو سمجھا دیا اسٹوڈنٹ. رائٹ سائڈ پہ اسٹوڈنٹ میں نے ایک ڈائیگرام ڈرا کیا ہے. اسی طرح کمپیوٹر میں پروسیس ہوتا ہے ڈیٹا کے. سپوز ہم ڈیٹا یا انپٹ دیتے ہیں کمپیوٹرس کو، پھر کمپیوٹر اس کو اسٹور کرتے ہیں، پھر اس پہ پروسیس کرتے ہیں، اور اس کا رزلٹ، اس کا جو آؤٹ پٹ ہوتے ہیں یا انفارمیشن ہوتے ہیں، یہ کمپیوٹر ہمیں دیتے ہیں. اب آتے ہیں کمپلیٹ فارم کے، کہ کمپیوٹر جو یوز ہوتے ہیں اس کی کمپلیٹ فارم کون سے ہے. کمپیوٹر یہ جو ورڈ ہے یہ ایبریویشن ہے. موسٹلی کامنلی آپریٹنگ مشین پرپزلی یوز فار ٹیکنالوجیز اینڈ ایجوکیشن ریسرچ. پھر اس سے ریلیٹڈ سی پی یو ہے، سینٹرل پروسیسنگ یونٹ، اس کو کمپیوٹر کا برین بھی کہا جاتا ہے. پھر ریم ہے، رینڈم ایکسیس میموری. روم ہے، ریڈ اونلی میموری. اسٹوڈنٹ انشاءاللہ اس پہ میں الگ لیکچر بناؤں گا کہ ریم روم میں کیا فرق ہے. ٹھیک ہو گیا. جیسے کہ ریم میں اس کو ہم ولیٹائل میموری کہتے ہیں، یا ٹیمپرری روم کو ہم پرماننٹ یا نان ولیٹائل میموری بھی کہہ سکتے ہیں. پھر سی پی یو کے اندر فردر 2 سیکشن ہے. اے ایل یو ارتھمیٹک لاجک یونٹ، یعنی جتنے بھی آپریشن ہوتے ہیں، ایڈیشن، سبٹریکشن، کوئی لاجک ہے، یہ اے ایل یو میں ہوتے ہیں. اور سی یو یہ آپ کے جتنے بھی فنکشن ہوتے ہیں اس کو کنٹرول کرتے ہیں، اس کو کنٹرول یونٹ کہتے ہیں. ٹھیک ہو گیا اسٹوڈنٹ اس لیکچر میں ہم نے کمپیوٹر کے بارے میں پڑھا اور اس کی ہسٹری کے بارے میں بھی جانا. اگر آپ کو میرا ویڈیو اچھا لگا تو کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو دبائیے گا. تب تک کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.